अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान दाखिली सियासत पर इंतहाई अदम इस्तेहकाम का शिकार है और सियासी बहरान, आइनी बहरान, कानूनी बहरान, अदालती बहरान, सहाफ़ती बहरान, हर तरफ बहरान ही बहरान है। लेकिन अब एक और उफ्ताद आन पड़ी है और वो है नरेंद्र मोदी, जिन्होंने मसाइल बज़ाहिर खड़े कर दिए हैं, लेकिन दर पर्दा क्या चल रहा है इस पर आगे चलकर बात करेंगे। आखिर ये सब कुछ हो क्यों रहा है और इसका ज़्यादा से ज़्यादा सियासी फ़ायदा सिर्फ और सिर्फ जाती उम्रा के मकीनों को है जो अंकल मोदी के इंतज़ार में हर वक्त रहते हैं। अब पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान और सियासी कैदी जिनको पिछले 2 साल से निशाना बनाया जा रहा है, जिन्हें जेलों में डाला गया, खा वो शाह महमूद कुरैशी हों, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, उम्र सरफराज चीमा हों या मियाँ महमूदुर रशीद, उनकी जानिब से बाकायदा इजहार यकजहती किया गया है पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तानी फ़ौज के साथ और पाकिस्तानी दिफा के साथ। उन्होंने कहा कि हम एक हैं, हमारे इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान को कोई मैली आंख से देखेगा तो हम होंगे और हमारी जानें होंगी। तो यह है उनका जज्बा। जबकि इमरान खान से अभी तक किसी की मुलाकात नहीं हुई। जब मुलाकात होगी तो वो भी इससे ज़्यादा सख्त बयान देंगे और खुल कर देंगे। बाहर मौजूद क़यादत भी मजम्मत कर चुकी है, इजहार यकजहती कर चुकी है, लेकिन इन जाली हुक्मरानों की नज़र में ये सब के सब गद्दार और बागी हैं। इनके खिलाफ मुकदमात चलाए जा रहे हैं क्योंकि ये कहते हैं कि इन्होंने सो कॉल्ड रियासत पर हमला किया है। वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, पाकिस्तानी फ़ौज के साथ खड़े हैं, मोदी सरकार की मजम्मत कर रहे हैं, लेकिन जिनको ये मुसलसल पाल रहे हैं और जिनकी वजह से इन्होंने अपना दामन दागदार किया और मुंह भी काला किया, वो कुछ बोलने को तैयार नहीं है। वो आराम सुकून से बैठे हैं। सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो एक लफ्ज़ भी उनके हक में और अंकल मोदी के खिलाफ बोलें। दूसरी जानिब रियासत के दावेदार क्या कर रहे हैं। कल भी इमरान खान पर मुकम्मल पाबंदी थी और ये पाबंदी बरकरार है, उन्हें मिलने नहीं दिया जा रहा। मैंने पहले भी कहा था कि बेहतर होगा कि अपने तौर पर आपस में बैठकर मामलात तय कर लें। इमरान खान भी बार बार इन्हें मुज़ाकरात का कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानी सलामती के लिए मुज़ाकरात करें। ये जो निकम्मे नाअहल चोर आपने बिठाए हुए हैं, इनके बस में नहीं कि ये पाकिस्तान को आगे ले जा सकें। इनकी सारी की सारी सियासत, सारे का सारा नज़रिया और विजन अपनी दौलत से शुरू होता है और अपनी दौलत पर ख़त्म होता है, इसलिए इन्हें मुसल्लत मत करें। लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई और आज सिचुएशन ये हो चुकी है कि पूरी दुनिया खान के साथ खड़ी है, उनकी रिहाई का मुतालबा कर रही है। ये कहा जा रहा है कि खान को रिहा करो और पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल करो, वरना बहुत बड़े मसाइल का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि ये हुक्मरान तो चले जाएंगे। नुकसान किसको होगा? पाकिस्तान को, पाकिस्तानी अवाम को। कल सिर्फ एक धमकी आई है और जंग का माहौल बन रहा है और कल ही स्टॉक एक्सचेंज कई हज़ार पॉइंट्स गिर गई। तो ये है हमारी आर्जी मईशत जो बैसाखियों के सहारे खड़ी है, लेकिन हमारे हुक्मरान ये बात समझने और सुनने को तैयार नहीं, क्योंकि उनका पाकिस्तानी सियासत से, पाकिस्तानी अवाम से कोई वास्ता नहीं। जब ये इक़्तिदार में बैठे होते हैं तो ऐवानों में जाते हैं और जब पीछे हटते हैं तो कोई लंदन चला जाता है, कोई यूरोप, कोई मिडल ईस्ट। अब पहली अहम खबर यह है कि चेयरमैन पीटीआई से अमरीकी डिप्टी हेड ऑफ मिशन मिस्टर हॉकन की मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में बैरिस्टर गौहर और साबिक सेक्रेटरी इत्तलाआत रऊफ़ हसन भी थे। मुल्क की सियासी, सिक्योरिटी, मुआशी सूरत हाल पर बात की गई और दोनों फरीकैन ने मुस्तकबिल में भी राब्ते रखने का अज़म किया गया। यकीनन इसमें पाकिस्तान की दाखिली सियासत डिस्कस हुई है और फिर ये मुलाकात हुई है पहलगाम वाक़े के बाद, मोदी सरकार की जंग की धमकियों के बाद। फिर आपको मालूम है कि जो विल्सन, उन्होंने पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट सबमिट किया हुआ है अमेरिकी कांग्रेस में और उन्होंने मुतालबा कर रखा है कि पाकिस्तान में जमहूरियत को बहाल करवाया जाए और जो भी जिम्मेदार है पाकिस्तान में जमहूरियत डीरेल करने में, खान को जेल में डालने में, दीगर सियासी कैदियों को जेल में डालने में, बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल करने में मुलविस है, उन पर शख्सी पाबंदियां आयद की जाएं। ये उनका पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पेंडिंग है कांग्रेस में। उन्होंने इस सारी सूरत हाल पर दोबारा गुफ्तगू की है। कहते हैं कि पाकिस्तान में अदम इस्तेकाम ने भारत में एक मोहलक दहशतगर्द हमले को जन्म दिया। ये ज़हन में रखें कि पाकिस्तान में जो जमहूरियत नहीं है, पाकिस्तान में चोरी का निज़ाम है, चोरी की हुकूमत है, अदम इस्तेकाम है,
انہوں نے کہا کہ پاکستان میں عدم استحکام نے بھارت میں ایک مہلک دہشت گرد حملے کو جنم دیا ہے۔ پاکستان میں استحکام کے لیے جمہوریت کی بحالی ضروری ہے اور اس مقصد کے لیے پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ منظور کیا جائے، اور وہ پاکستان ڈیموکریسی ایکٹ جرنیلوں پہ پابندی کا قانون ہے، شخصی پابندی کا قانون ہے، جائیدادیں ضبط کرنے، ان پہ سفری پابندی عائد کرنے کا قانون ہے، اور اس کا اختیار ہوگا پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس۔ وہ این او سی دیں گے تو وہ پابندیاں ہٹیں گی، ورنہ وہ جاری رہیں گی۔ اس طرح کا ایک قانون ہے۔ جے ولسن نے کہا کہ فوراً اسے منظور کیا جائے، تو یہ ہے ایکسٹرنل پریشر۔ دوسری جانب امریکی ترجمان ٹیمی بروس، انہوں نے کیا کہا بتاتا ہوں۔ کہتی ہیں کہ امریکہ بھارت کے ساتھ کھڑا ہوگا، پہلگام حملے کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے۔ ذرا ملاحظہ کریں وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ The United States stands with President Trump and Secretary Rubio have made clear. The United States stands with India, strongly condemns all acts of terrorism. We pray for the lives of those lost and for the recovery of the injured and call for the perpetrators of this heinous act to be brought to justice. جی، اس میں انہوں نے صاف کہا کہ امریکہ بھارت کے ساتھ کھڑا ہے، پہلگام حملے کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے اور انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے، صرف ذمہ داروں کو نہیں بلکہ سہولت کاروں کو بھی۔ تو یہ ایک پلاٹ تیار کیا گیا ہے جسے سیدھا سیدھا پاکستان کی طرف بڑھایا جا رہا ہے، لیکن ہمارے جعلی حکمران دھنیا پی کر سوئے ہوئے ہیں، اور ان کا حال یہ ہے کہ ایک ایسے موقع پر جب پاکستان میں قومی یکجہتی اور قومی سلامتی کی ضرورت ہے، انہوں نے کل جو قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلایا، وہ دو خاندانوں کا اجلاس تو کہلا سکتا ہے، کم از کم قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس نہیں ہو سکتا جس میں انہوں نے اتحادیوں کو بھی بلانے سے گریز کیا۔ کل دوسری جانب دلی میں اجلاس ہو رہا تھا، جبکہ پاکستان میں کیا ہو رہا تھا؟ پاکستان میں سارے کا سارا عدالتی نظام اس کام میں لگا تھا کہ کہیں جج صاحب عمران خان سے ملاقاتوں سے متعلق توہین عدالت کی درخواستیں نہ سماعت کر لیں۔ کل جسٹس انعام امین منہاس پی سی او کے تحت جنہوں نے حلف اٹھایا غیر آئینی ترمیم کے بعد، وہ بھی کل پریشان رہے کہ میں کروں تو کیا کروں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ اس کو کل پہ لے جائیں، آج میں نہیں سن سکتا، آج میں رپورٹ مانگتا ہوں، اور یہ کیس غلطی سے میرے پاس آ گیا۔ کل لیڈر آف اپوزیشن عمر ایوب، لیڈر آف اپوزیشن شبلی فراز، علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ، نیاز اللہ نیازی سب کمرہ عدالت میں موجود تھے۔ انہوں نے باری باری جج صاحب کو ہمت دلانے کی کوشش کی، لیکن جج صاحب ہمت ہار گئے۔ پھر اس کے بعد وہ فائل سارا دن گم رہی، نہ جسٹس منہاس کے چیمبر میں تھی، نہ چیف جسٹس ڈوگر کے چیمبر میں۔ کہتے ہیں پتہ نہیں فائل توہین عدالت کی کہاں گئی۔ اب یہ ٹائم کیوں مانگا جا رہا تھا، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ٹائم اس لیے مانگا جا رہا تھا کہ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ ایک پٹیشن لے کر آئے۔ انہوں نے بھی کل شام کے وقت ایک پٹیشن فائل کی جس میں کہا کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ توہین عدالت کی مرتکب ہو رہی ہے۔ انہوں نے 3-4 پوائنٹس لکھے، اور بجائے اس کے کہ ندامت کا اظہار کرتے، بلکہ الٹا ان پر توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی کہ انہوں نے عدالتی فیصلے کا احترام نہیں کیا، جبکہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ علیمہ خان، نورین خان اور ڈاکٹر عظمیٰ کی ملاقات نہیں کروائی جا رہی، عدالتی فیصلوں کی بے توقیری کی جا رہی ہے، کیونکہ ریاست کے دعوے دار یہ جعلی نظام اور الیکشن چوروں کا مطمع نظر بھارت کو ہرگز جواب دینا نہیں ہے، بلکہ الٹا یہ ہے کہ پاکستانی عوام کو فتح کیسے کرنا ہے۔ بھارت میں آل پارٹیز کانفرنس اور پاکستان میں اپوزیشن سارا دن اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ فائل ڈھونڈتی رہی جو عمران خان سے ملاقاتوں سے متعلق تھی۔ تو یہ ہے ہمارا نظام۔ پھر خبر ہے کہ خان سے 4 جرنیل ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ملاقات کی اجازت دی جائے خان سے۔ یہ چاروں ریٹائرڈ سینئر افسران ہیں۔ ایڈوکیٹ احسن ایاز خان کی جانب سے یہ پٹیشن فائل کی گئی ہے، جس میں میجر جنرل ریٹائرڈ مسعود برکی، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ زاہد اکبر، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ سکندر افضل اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فاروق خان ہیں۔ درخواست میں خان سے ملاقات کی اجازت مانگی گئی اور کہا گیا ہے کہ وہ چند اہم امور پر خان سے ملاقات کر کے کچھ مشاورت کرنا چاہتے ہیں۔ یہ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ کی عدالت میں درخواست دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ملاقات کے پیچھے کون ہے، ان کو کون بھیج رہا ہے عمران خان کے پاس، کیونکہ اگر ان کو اجازت مل جاتی ہے اور ان کی ملاقات ہو جاتی ہے
تو پھر بآسانی پتہ چل جائے گا کہ یہ ملاقات کروا کون رہا ہے اور کس کا پیغام عمران خان صاحب تک پہنچانا چاہتے ہیں، عمران خان سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں، ڈیمانڈ ہے ابھی ان کی۔ تو دیکھتے ہیں ہمارے حکمرانوں کو کب ہوش آتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔